वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे शुगर कमीशन की जो तहकीकाती रिपोर्ट है। हुकूमत ने जो चीनिया का हालिया बहरान था उसके बाद FIA के तहत एक इंक्वायरी कमीशन कायम किया था जिसने अपनी जो तफसीली रिपोर्ट थी वो तैयार कर ली थी। ये तफसीली रिपोर्ट आज फेडरल कैबिनेट को पेश कर दी गई और हुकूमत ने ये फैसला किया इजलास के अंदर कि इस रिपोर्ट को पब्लिक कर दिया जाएगा। मुआविन खसूसी शहजाद अकबर साहब जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कैबिनेट मीटिंग के बाद, उन्होंने कहा कि रिपोर्ट के अंदर खासे हैरान कुन इंकशाफात जो हैं वो सामने आए हैं। हुकूमत ने कहा है कि जो तमाम जिम्मेदार अनासिर हैं उनको बेनकाब किया जाएगा। शहजाद अकबर साहब के बकौल चीनी की कीमत के अंदर हेर फेर, गन्ने की सपोर्ट प्राइस जो हुकूमत सेट करती है उससे कम अदायगी होती है जो किसान होते हैं, और सब्सिडी का जो नाजायज़ फ़ायदा उठाने वाली शुगर मिल्स हैं और उनके मालकान हैं उनके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स भी होंगी। रिपोर्ट को कोट करते हुए शहजाद अकबर साहब ने यह भी कहा कि किसान जो हैं उनको हुकूमती सपोर्ट प्राइस पूरी नहीं दी जाती, बल्कि 15 से 20 रुपए जो फ़ी किलो गन्ना है वो कम दी जाती है। उनके बकौल साल 2019 से 20 में वफाक ने चीनी पर कोई सब्सिडी नहीं दी, जबकि 2019 में वफाक ने 3 अरब और सिंध हुकूमत ने 9 अरब से ज़ायद सब्सिडी दी थी। शहजाद अकबर का कहना है कि चीनी की जो कीमत है फ़ी किलो उसमें 1 रुपए के इजाफे से जो शुगर मिल ओनर्स हैं वो 5 अरब से ज़्यादा मुनाफा कमाते हैं। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉन न्यूज़ इस्लामाबाद के सीनियर रिपोर्टर सनाउल्लाह साहब। वेलकम टू द शो सर। सर बताएं फिर क्या ऐसे हैरान कुन इंकशाफात हैं जिनका शहजाद अकबर साहब ने जिक्र किया? देखिए मैडम, एक तो ये जो है इंक्वायरी कमीशन एक्ट जो 2017 है उसके तहत ये कमीशन बना है, जिस तरह पनामा में कमीशन बना था, तो ये सेम कमीशन है। तो हैरान कुन वो कह रहे थे, मुझे तो अभी मैंने रिपोर्ट नहीं पढ़ी लेकिन उनकी बातों से मुझे कोई चीज नहीं लगा, क्योंकि ये बिजनेस में पाकिस्तान में ये नॉर्मल प्रैक्टिस देखी समझी जाती है। ये सारी बातें हमें पहले से मालूम थी। हैरान कुन ये है कि जो मैंने उनसे पूछा भी कि पनामा या बाकी जितने भी कमीशन बने इस किस्म के, और उसमें जो चीजें सामने आई, जिस तरह की चीजें इसमें सामने आई हैं जो स्टेब्लिश हुई हैं फॉरेंसिक ऑडिट के जरिए, कि डबल बुक्स भी थी, कि सेल को जो दिखाया जाता था कि आधी सेल रजिस्टर्ड होती थी, आधी नॉन रजिस्टर्ड होती थी। मतलब है इसमें यह है कि सिर्फ इन्होंने कास्ट में या उसमें इस्तेसाल नहीं किया किसानों का, बल्कि कई सौ अरब का टैक्स चोरी भी किया, ये उन्होंने साफ कहा है। और हैरान कुन तौर पर इस कमीशन ने कोई रिकमेंडेशन नहीं दी कि ये जिम्मेदार हैं, इनके नाम ECL पे डाल दें, इनके खिलाफ ये केस कर दें, कुछ नहीं किया उन्होंने। ये हमने पूछा है उनसे। जिम्मेदार से आपकी मुराद शुगर मिल ओनर? जी, उन्होंने बताया है कि ये अब एक मिल के अगर 3 शेयर होल्डर हैं, एक का 30% है, एक का 40% है, फर्ज करें जिसका वो एक रहीम यार खान की जो शुगर मिल है जिसमें मोना सिलाई भी हैं और ये खुसरो बख्तियार के भाई भी मालिक हैं बहुत सारे। अब उन्होंने बताया कि इन्होंने फ्रॉड किए हैं, डबल बुकिंग की है, इन्होंने अफगानिस्तान जो शुगर भेजी है उसमें भी फ्रॉड है। एक ये रिपोर्ट के अंदर जी 7 टन का जो ट्रक है उस पर 70 टन शुगर जाहिर की गई है जो अफगानिस्तान। ये टोटल क्रिमिनल केसेस हैं, और जब क्रिमिनल केसेस आ जाएं तो ये देखने की कोशिश की जाती है, क्योंकि ये सरमायादार हैं, ये मुल्क से भाग ना जाएं, इनके नाम ECL में डालने चाहिए थे। जिस तरह पहले तमाम कमीशन ने अपनी रिपोर्टों में रिकमेंड किया था कि ये लोग मुजरिम हैं, इन्होंने ये जुर्म किए हैं, फ्रांसिक में ये बात आई है, पैनामा केस की फॉर एग्जांपल ले बाकी भी चीज थे। तो ये उन्होंने कुछ नहीं कहा, बल्कि कैबिनेट ने कहा है कि इस पे हम मजीद देखेंगे, ईद के बाद देखेंगे, इस पे रिकमेंडेशन शहजाद अकबर मजीद तैयार करेंगे। फिर किन इदारों को ये केसेस भेजने हैं, जिन्होंने क्रिमिनल केसेस करने हैं या जिन्होंने रेगुलेटरीज इश्यूज को देखना है, एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज देखना है, तो वो देखेंगे। सिर्फ प्राइम मिनिस्टर ने एक ये जरूर कहा है लॉ मिनिस्ट्री से कि आप कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को चेक करने के लिए कानून लेके आए, ताकि कोई इसमें अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आया है तो उसको देखा जा सके और वो आइंदा से इस चीज को रोका जा सके। और बड़ी दिलचस्प बात है जो बार बार जहां से ये इशू खड़ा हुआ था कि आपने असद उमर जब वजीर खजाना थे 2018 इलेक्शन के बाद दिसंबर में जब एक्सपोर्ट की इजाजत दी गई और पंजाब को कहा गया आप जनाब सब्सिडीज भी दे दें, और शुगर एडवाइजरी बोर्ड जिसके रजाक दाऊद हेड थे उन्होंने कहा जी हाँ जी चीनी बहुत है, तुसी भेज दो, जिन्नी भेजनी है बाहर भेज दो, 10 लाख भेज दो, 11 लाख भेज दो, जिसके बाद ये चीनी की कीमतें, उनको कोई जिम्मेदार नहीं डिक्लेयर किया गया, वो सब क्लियर हैं जी। उनका सिर्फ थोड़ा सा एक उन पे कहा गया कि जी इनको चेक कराना चाहिए था कि आया कि कास्ट जो है ना, कास्ट देखनी चाहिए थी
कि कास्ट इतनी है कि इस पे सब्सिडी देना पड़ती है। तो उन्होंने असल में कमीशन ने कुछ और चीजें निकालनी है कि मैनिपुलेशन हुई है कास्ट में, और अब से नहीं, वो कह रहे हैं 2014-15 से लेकर अब तक भी चीनी की जो एसोसिएशन कास्ट बताती रही है वो ये एक्सेप्ट करती रही है हुकूमत, और वो कास्ट एक्चुअल कास्ट जो होती है उससे 12 से लेकर 18 रुपए पर केजी ज्यादा बताई है उन्होंने सही हमेशा, और उसमें भी मैनिपुलेशन हुई है, उसमें टैक्स भी चोरी किया गया। जब आप ज्यादा कास्ट बता रहे हैं तो यकीनन उस पर टैक्स भी उस हिसाब से आपने ज्यादा कास्ट पे देना है, और उसकी प्राइस भी आपने ज्यादा कास्ट करनी है, और उसको उन्होंने कैलकुलेट किया है गन्ने की प्राइस से। और मजे की बात कहते हैं कि जो गन्ने की प्राइस भी थी, जो सपोर्ट प्राइस थी, वो भी कभी किसान को नहीं दी गई। लिखी जरूर जाती है कि इतनी दी जा रही है, लेकिन एक्चुअली उसको इतनी नहीं दी जाती। 50-40 रुपए फी मन फर्क होता है, और इसके बाद उसका जो वजन होता है उसमें भी कटौती होती है 15 से 30% तक। तो उसने कहा अगर ये सारी कैलकुलेशन निकाली जाए तो ये हर साल ही जो ये कास्ट बताते हैं वो 15 से 20 रुपए 30 रुपए पर केजी ज्यादा होती है। तो ये तमाम चीजें उधर डाल दी गई हैं, और तो ये सर सिस्टम है उसको सेव हाँ वही मैं यही पूछ रही थी कि अगर ये सब कर रही हैं शुगर मिल्स, तो सबसे पहले तो ये सवाल होता है कि उनसे पहले किसी ने क्यों नहीं पूछा? क्या किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी नहीं थी कि वो चेक करें कि वो कॉस्ट प्राइस, वो सपोर्ट प्राइस दे रहे हैं कि नहीं दे रहे किसानों को? नहीं, वो तो देखें, मुसाबकती कमीशन ने 2009 के दौरान भी एक डिसीजन दे दिया था कि ये कार्टेल है शुगर मिल एसोसिएशन, और ये कार्टेल करके डिसीजन करते हैं और एक्सप्लॉइट करते हैं मार्केट को, और ये तमाम चीजें मैनिपुलेशन करते हैं। लेकिन वो कोर्ट में चले गए, बड़ा बड़ा माफिया था, और जिसमें इस रिपोर्ट में बात चीजें ये भी तस्लीम की गई हैं कि गवर्नेंस बिल्कुल जो ये इदारे हैं, SCCP है, FPR है, आपके CCP है, या बाकी जो इदारे जो इसको देख रहे हैं, हत्ता कि केन कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, उनका तमाम ये जो निज़ाम है ग्रैप हुआ है, मिला हुआ है। मतलब है ये तमाम इनको खरीद लिया जाता है और इनके जरिए ये सारे काम किए जाते हैं, जितनी भी मैनिपुलेशन होती है। आप अंदाजा करें कि 2 बुकें रखी हुई हैं हर मिल में जो जिनका फ्रांजिक ऑडिट हुआ है। एक कहते हैं ये सेल हुई है, ये हुकूमत को जाहिर करनी है, एक सर ये तो आप मुझे बताएं किस बिजनेस के अंदर 2 बुक्स नहीं रखी जाती? वो देखें, जब जो कर रहा है नहीं पकड़ा गया तो वो ईमानदार है, जो पकड़ा गया वो तो बेईमान है ना। फिर उस पर तो केस बनता है ना। ये तो फ्रांजिक ऑडिट में प्रूफ हो गया है कि जहांगीर तरीन की मिल, आपके खुसरो बख्तियार के भाइयों के मिल, मूना सिलाई की मिल, हमजा शहबाज और सलमान शहबाज की मिल, बाकी जो अलमुइज मिल है जो प्राइवेट लोगों की, या जो तो सर ये अब किसने करना है? ये जो मतलब कि उन्होंने कहा है कि इनकी क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स करें, ये अब कौन करेगा? किस डिपार्टमेंट को, किस इदारे को ये जिम्मेदारी सौंपी गई? देखें, वो उन्होंने जो शहजाद अकबर ने बताया, क्योंकि अभी रिपोर्ट तो पूरी रिपोर्ट तो अभी तक वो पब्लिक हुई है, लेकिन डिजिटल कॉपी है, वो पढ़ी नहीं जा सकी। उन्होंने कहा है कुछ चीजें नैब को जाएंगी, कुछ FIA को जाएंगी। ये रिपोर्ट के अंदर रेकमेंड किया हुआ है या ये अब हुकूमत फैसला करेगी? ये हुकूमत फैसला करेगी। अच्छा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि इस पैनामा के अंदर तो सब कुछ बताया गया था कि कौन सी चीज कहाँ जानी है। यहाँ पर उन्होंने कहा जी फेडरल गवर्नमेंट विल डिसाइड नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन। और क्या कहीं उस रिपोर्ट ने ये भी कहा है कि सारे मामले को हल करने का सबसे आसान तरीका ये है कि हुकूमत इस सेक्टर से निकल आए, ना सपोर्ट प्राइस सेट करे, ना कुछ करे, ना सब्सिडी दे, बस इफ द गवर्नमेंट पुल्स आउट खुद ही सेक्टर ठीक हो जाएगा? सर हुकूमत तो निकली हुई है ना, बिजनेस तो प्राइवेट सेक्टर कर रही है। मेरी बात नहीं, बट सपोर्ट प्राइस हुकूमत देती है, गन्ने की देती है। जब एक्सपोर्ट करते हैं तो सब्सिडी हुकूमत देती है। अगर हुकूमत ये काम करने छोड़ दे तो शायद आधे मसाइल तो वहीं हल हो जाए। वो जो बात एक जो आ रही है, जहाँ पर हमारे फिर इदारे, जहाँ कंपटीशन कमीशन बैठा है, क्योंकि जहां जिस इंडस्ट्री में जब आप एसोसिएशन बनाकर काम करेंगे तो फिर वहाँ कार्टेलाइजेशन होगी, उन्होंने प्राइस फिक्सेशन करनी होगी, उन्होंने एक पूरा कार्टेल। अब जिस तरह शहजाद अकबर ने कहा कि जब कमीशन बना तो हमें धमकियां दी गई कार्टेल की तरफ से, इस कार्टेल की तरफ से, कि हम चीनी की कीमतें बढ़ा देंगे, शॉर्टेज कर देंगे, कुछ और इश्यूज खड़े कर देंगे। तो मतलब इस किस्म के कार्टल्स को कंट्रोल करने के लिए तो फिर आपके इदारे तो मजबूत होने चाहिए। नहीं, वो तो सर एक बिल्कुल मैं उससे डिसएग्री नहीं करी, वो एक इशू है। मैंने कहा कि ये भी तो एक आर्ग्यूमेंट आता है कि अगर हुकूमत सब्सिडी देना छोड़ दे, सपोर्ट प्राइस सेट करके उसकी कीमत देना छोड़ दे, तो खुद ही जो कार्टेल है उसकी कुछ ना कुछ पावर, या जो हम कहते हैं कि देखें जी उन्होंने इतने पैसे खा लिए या ये कर लिए, वो तो थोड़े से मसाइल हल हो सकते हैं। क्या इस तरह की कोई रिकमेंडेशन दी है या हुकूमत ने डिस्कस की है? देखिए अरफा, जो ये जहाँ तक एक्सपोर्ट सब्सिडी होती है ये पूरी दुनिया में दी जाती है।
क्या जरूरत है हमें पूरी देने दुनिया देती है, नहीं, सिर्फ पाकिस्तान नहीं देता। लेकिन इशू हमारे यहाँ तो देखे ना कि इशू क्या बन रहा है जब आपने यहाँ कि हम वो सब्सिडी वो हमसे लेते हैं, मतलब कि हुकूमत से वो लेते हैं ये कह के कि अब भेजनी है, उसके बाद वो जो आप कह रहे हैं कि फोरेंसिक ऑडिट में भी ये हो रहा है कि उन्होंने शायद इतनी भेजी नहीं जितनी उन्होंने सब्सिडी ले ली, तो ना देना उनको, गवर्नमेंट शुड पुल आउट ऑफ द बताइए उन्होंने 68-70% शुगर जो एक्सपोर्ट हुई है इनके डेटा के मुताबिक वो अफगानिस्तान हुई है। लेकिन अफगानिस्तान जिस तरह शुगर जब इन्होंने डेटा उसको मैच किया अफगानिस्तान से, तो अफगानिस्तान से वो डेटा मैच ही नहीं हो रहा जो अफगान ने इंपोर्ट की है, जी उससे मैच ही नहीं हो रहा वो ना। तो उसमें कोई 50-70% पाकिस्तान की मार्केट में ही सेल किया उन्होंने, तो वही ना, और एडिशनल प्राइस पे उससे डबल उन्होंने बेनिफिट कमाया। ये सारी चीजें स्टेब्लिश हो गई हैं। लेकिन जो आप बात कह रही हैं कि इसको हुकूमत को छोड़ देना चाहिए, वो बिल्कुल ठीक है। बिजनेस एक अलग एक्टिविटी है, वो मार्केट में करना चाहिए, लेकिन ये उस वक्त मुमकिन है जब आपके इदारे, रेगुलेटरी इदारे मजबूत हों, आपका एक जुडिशियल सिस्टम इतना मजबूत हो कि इन लोगों को एक्सप्लॉइट करने से रोक सके, और अगर कोई करता है तो उसका हाथ पकड़ सके, उसको सजा दे सके। जब ये चीजें इतने पावरफुल लोग हैं जो इस रिपोर्ट में एक्सेप्ट किया गया है कि उन्होंने पूरे सिस्टम को ग्रैब किया हुआ था, असिस्टेंट कमिश्नर से लेकर आप वो फेडरल सेक्रेटरी, फेडरल मिनिस्टर तक कह रहे हैं, जिस पे प्राइम मिनिस्टर कह रहा है कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का एक कानून आना चाहिए कि जो लोग बिजनेस कर रहे हैं उनको फिर इक्तदार में नहीं होना चाहिए। एक मैसेज है उन लोगों के लिए जो कारोबार भी कर रहे हैं। वजीर आजम साहब को उन लोगों को निकाल बाहर करना चाहिए अपनी कैबिनेट से। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे पंजाब की कोरोना वायरस के हवाले से मियां असलम इकबाल साहब से। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे पंजाब हुकूमत की जानिब से जो शॉपिंग मॉल, बाजार और ट्रांसपोर्ट खोलने के अहकामात थे और उनके हवाले से जो SOPs पे अमल दरामद हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में पंजाब हुकूमत ने तमाम शॉपिंग मॉल्स को भी खोलने की इजाज़त दे दी। इससे पहले जो मार्केट्स और दुकानें हैं वो तो पहले ही उनको इजाज़त मिल गई थी खुलने की, और अब सूबे भर के अंदर ट्रांसपोर्ट भी ईद से पहले खोल दी गई है। उसके ऊपर भी SOPs जो थे वो कुछ उनके ऊपर नेगोशिएशंस हुई हुकूमत और ट्रांसपोर्ट एसोसिएशंस के दरमियान। मगर बार बार ये बात की जा रही है कि जो बाजार खुले हैं, मार्केट्स खुली हैं, उनके अंदर SOPs पे अमल नहीं हो रहा, और बहुत उससे हो सकता है कि जो केसेस हैं वो बढ़ें। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मियां असलम इकबाल साहब, ये वज़ीर सनत और तिजारत पंजाब हैं। वेलकम टू द शो सर। सर, ये बताइएगा कि कोई भी बेहतरी आई है, एटलीस्ट जो हमें टेलीविजन पे तस्वीरें या फुटेज नजर आती है उससे तो लगता है कि बाजारों के अंदर कोई भी सूरत हाल बेहतर नहीं हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, गुजारिश ये है कि जब लॉकडाउन हुआ था कोरोना की वजह से, तो उसके बाद मार्केटें सारी बंद थी। अब फिर ताजर बरादरी जिनके साथ बैठ के जो आते रहे कि मार्केट खुलनी चाहिए, सर्टेन SOP हम उनको फॉलो करेंगे और हम इसको कोशिश करेंगे तो वो लेकर चलें। उस मकसद के लिए मेरी बेशुमार उनके साथ मीटिंग हुई। मुतअद्दिद मीटिंगों के बाद डिसाइड हुआ इस केस को NCOC की मीटिंग के अंदर भी डिस्कस किया था। वहाँ पर भी पंजाब की तरफ से वज़ीर आला पंजाब ने केस को डिस्कस किया, और NCC की मीटिंग हुई, उसमें अपने केस को हमने पुट किया, और सर्टेन SOPs हमें खोलने की इजाज़त जो है वो मिल गई। मसला ये है कि जिसका आपने स्टार्ट में बात की है कि बाजार खुल गए, सारा कुछ खुल गया। देखिए, हुकूमत SOP से हर बाजार के अंदर हर दुकान के ऊपर खड़े होकर पेमेंट करवा सकती। ये कुछ इस तरह की जंग है, इस तरह की वबा है जो सिर्फ ताजरों ने नहीं लड़नी, सिर्फ हुकूमत ने नहीं लड़नी, अवाम ने भी लड़नी। और जब तक अवाम एक बाशऊर शहरी होने का सबूत नहीं देंगे, हम इसके साथ नहीं लड़ सकते। अब मसला ये है कि आज भी मैं कुछ बाजारों में गया हुआ था, वहाँ पर भी देखा है कुछ जगहों पर बहुत ज्यादा वायलेशन है, कुछ जगहों पर कम वायलेशन है। हाँ, जो शॉपिंग मॉल, बड़े शॉपिंग मॉल है, वहाँ पर वायलेशन है, वहाँ पे 100% जो है वो कंप्लायंस है उन SOPs की जो तरह से जारी किए गए। अब मसला ये आता है कि हुकूमत क्या एक्शन ले। हमने कुछ दुकानें भी सील की थी, बंद की थी, कुछ बाजार बंद किए,
تاکہ ہم ان تمام چیزوں کو دیکھ سکیں، تاکہ بہتری آ سکے SOPs کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے۔ ہم نے یہ ضرور کیا ہے، ہم نے کستیوں کو تقریباً 2000 کے قریب کستیوں کو وزٹ کیا ہے، اس میں سے 340 کے قریب کستیوں کو وارننگ ایشو کی ہے، 19 کے قریب اپیل کیا ہے، تاکہ جو ورکر کو جو SOPs کے تحت ان کو وہاں پہ کام کرنے کی اجازت تھی اور امپلائر اس کو امپلیمنٹ نہیں کروا رہا تھا، لہٰذا ہم نے سارے معاملات کیے ہیں۔ لیکن میری ایک گزارش ہے آپ کے چینل کے طرف سے اپنے تمام پاکستان کو، پلیز اپنے چھوٹے بچوں کو بازاروں میں مت لے کر آئیں، بزرگوں کو نہ لے کے آئیں سر، بزرگوں کو نہ لے کر آئیں، ڈسکریج کریں۔ بازاروں کے جو انٹری پوائنٹ ہے وہاں پر جو تاجر برادری ہے ان سے میں ریکویسٹ کروں گا، پلیز آپ کی اتنے سر ٹرانسپورٹ بھی آپ نے، معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، ٹرانسپورٹ بھی کھول دی، ادھر بھی کہتے ہیں جو اخبار میں اطلاعات آئی ہیں کہ آپ نے ان کی ساری باتیں مان لی ہیں، وہ 50% آکیوپنسی کی جو آپ نے شرط رکھی تھی وہ بھی انہوں نے آپ سے واپس کروا دی ہے، وہ مطلب کہ بسیں فل کر کے لے کے جائیں گے تاکہ لوگوں کے درمیان کوئی فاصلہ بھی نہیں ہوگا۔ میں آپ سے کرتا ہوں اس سلسلے میں ہماری طرف سے کوئی اس طرح کے SOPs نہیں تھا، یا ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے یا انڈسٹری ڈپارٹمنٹ کی طرف سے۔ انہیں سرٹن جو چیزیں بتائی گئی تھیں وہ یہ ہیں کہ آپ نے ماسک کا استعمال کرنا ہے، اپنا ڈرائیور، آپ کا ڈرائیور بھی کرے گا، آپ کا کنڈکٹر بھی کرے گا، آپ کا کلینر بھی کرے گا، اور جو سیٹوں پہ فرض کرے نا، ایک فیملی کے 4 5 10 لاہور سے کسی دوسری جگہ پر جانا چاہتے ہیں یا دوسری جگہ سے لاہور میں یا کسی ڈیسٹینیشن جانا چاہتے ہیں، تو گھر سے وہ ایک گاڑی میں یا کسی چیز پر بیٹھ کے آ رہے ہیں تو بس میں اکٹھے بیٹھتے ہوئے انہیں کوئی پرابلم نہیں ہے، تو انہیں وہ سوشل ڈسٹینسنگ کی جو بات ہو رہی ہے ان کو ہم نے کہا کہ آپ نے ماسک ضرور پہننا ہے، گلوز ضرور پہننے ہیں سفر کے دوران، اور تاکہ معاملات جو ہیں وہ اچھے طریقے سے چلے جائیں۔ آپ دیکھیں جو غریب آدمی کی سواری ہے، اگر وہ بس ہے تو بس کے اندر کیا اس کی افورڈیبلٹی اس ٹکٹ کی رہ جاتی ہے کہ اگر 12 نہیں میاں صاحب، پر اس میں پھر مسئلہ یہ ہے نا سر کہ اگر وہ 50 آدمی کے بجائے 25 جاتے اور ایک گھر والے جو تھے انفیکٹڈ تھے تو وہ 25 لوگ انفیکٹ ہوں گے، اگر 50 لوگ بس میں بیٹھے ہوں گے تو 50 انفیکٹ ہوں گے، تو انفیکشن ریٹ بڑھے گا زیادہ۔ اگر آکیوپنسی وہ کم رکھتے تو بہتر نہ ہوتا سر؟ دیکھیں گزارش یہ ہے کہ ہم نے تمام چیزیں کی ہیں، ہم نے لوگوں دیکھیں ابھی آپ نے بازار کیوں کھولے ہیں، مجھے صرف یہ بتائیے۔ بازار اس وجہ سے کھولے ہیں کہ جو ڈیلی ویجر ہے، جو کمزور آدمی ہے، جو ایک وقت کی روٹی بھی بیچارہ کما کے کھاتا ہے اور سیکنڈ کے اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے، ان تمام مشکلات کو دیکھتے ہوئے اگر تو ہماری اکانومی اس لیول کی ہوتی، ہمارے پاس اتنے پیسے، بلکہ اب دنیا میں اٹلی میں دیکھ لیں، امریکہ میں دیکھ لیں، دنیا کے باقی ملکوں میں دیکھ لیں، وہ بھی اکانومی کھولنے کی بات کر رہے ہیں، وہ بھی زیادہ دیر اپنے اس اکانومی کے ویل کو اس طرح سٹاپ نہیں کر سک رہے، وہ بھی چاہ رہے ہیں کہ یہ چلے۔ سر اس بات پہ تو بالکل آپ سے کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے، آئی تھنک خطرہ یا خدشہ صرف لوگوں کو یہ ہے کہ انفیکشن ریٹ بہت بڑھ جائے گا عید کے بعد، کیونکہ اب اتنا زیادہ بازاروں میں رش، یا جو اب ٹرانسپورٹ چلی ہے تو اگر ہمارے دیہات کے علاقوں میں ابھی تک انفیکشن نہیں تھی تو وہاں بھی پہنچ جائے گی۔ تو دیکھیں میں اس سے انکاری نہیں ہوں، میں آپ کی بات بالکل جو آپ نے کہا ہے میں اس کو سیکنڈ کر رہا ہوں کہ انفیکشن ریٹ تو ابھی بھی زیادہ ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں ہے، لیکن ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے جس طرح دن رات محنت کر کے تمام معاملات کو، جس طرح سے ہم نے کوارنٹین سینٹر بنائے، اپنے BSLC کی لیب ڈویژنل لیول کے اوپر بنائی، راتوں رات اسٹیبلش کی، اس پہ ایک بہت بڑی کاسٹ آئی، لیکن حکومت پنجاب نے پورا بجٹ ادھر ایک طرف کر دیا کہ ہیلتھ کے معاملے میں بڑی محنت کی گئی، ہر طرح سے SOPs بنانے میں، امپلیمنٹ کرنے میں، کسٹمر کے اور ان کے پیشنٹ کے ٹیسٹ لینے میں، تمام چیزیں کرنے میں، تو ہم نے تو اپنی جگہ پہ ساری چیزیں کی ہیں، لیکن میں آپ سے جو ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں، دیکھیں اگر ایک عام آدمی ماسک پہنتا ہے، اپنی فیملی کو پہناتا ہے، تو وہ کم از کم خود بھی محفوظ ہے اور اس سے دوسرا بھی محفوظ ہے۔ ہم یہی ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ماسک دوسرا پہنے تاکہ اس کو پتا ہو کہ میں محفوظ ہو گیا ہوں اور اس میں انفیکشن کے چانسز کم ہو جاتے ہیں۔ 100% چیزیں کم تو نہیں ہوتی لیکن کم، تو ہمیں یہاں پر اویئرنیس کی ضرورت ہے۔ اگر ہماری خواتین، مائیں، بہنیں، بیٹیاں جو ہیں بازاروں میں جاتی ہیں تو ماسک نہیں پہن لی، کم از کم وہ چادر کا جو پلو ہوتا ہے وہی اس سے ہی اپنا چہرہ ڈھانپ لیں، تو
اس سے بھی آپ اپنے آپ کو محفوظ بنا سکتے ہیں. سو ہم تو کوشش کر رہے ہیں کہ وہ تمام چیزیں جو ہم نے جاری کی ہیں اس کو امپلیمنٹ کروائیں، لیکن یہ وبا کے ساتھ جنگ اس وقت تک نہیں لڑی جا سکتی جب تک کہ عوام آپ کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا کو، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو گزشتہ روز حکومت نے کچھ تبدیلیاں قانون کے حوالے سے ڈرافٹ سامنے رکھا ہے، اور اس پہ ہم بات کریں گے تفصیل سے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے حکومت کی طرف سے جو انتخابی عمل کے حوالے سے انہوں نے تبدیلیاں پرپوز کی ہیں. انتخابی اصلاحات کے حوالے سے بنائی گئی جو ایک خصوصی پارلیمنٹری کمیٹی تھی، اس کے اندر شامل 2 وزراء شفقت محمود صاحب اور اعظم سواتی صاحب، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ حکومت نے 40 کے قریب جو آئینی ترامیم ہیں ان کا ایک پیکج تیار کیا ہے، اور اب جو باقی سیاسی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ مشاورت کر کے اتفاق رائے قائم کیا جائے گا، اور پھر یہ ترامیم جو ہیں پارلیمنٹ سے منظور کروائی جائیں گی. ان میں سے جو سب سے اہم تجویز انہوں نے بتائی وہ یہ تھی کہ سینٹ کے جو انتخابات ہیں ان کا طریقہ کار جو ہے اس کو تبدیل کیا جائے گا. جو سینیٹرز ہیں ان کا انتخاب اب وزیر اعظم کے انتخاب کی طرح ہوگا، یعنی کہ اوپن ووٹنگ ہوگی. ماضی میں سینٹ کی جو ووٹنگ رہی ہے، چاہے وہ صوبائی اسمبلیوں کے اندر، وہ خفیہ رائے شماری سے ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے کافی کنٹروورسیز جو ہیں وہ پیدا ہوئی ہیں. اس وقت بھی یہ بات ہوتی تھی کہ اس کو اوپن کر دیا جائے یا لسٹ سسٹم انٹروڈیوس کر دیا جائے. اب حکومت لگتا ہے اب اس طرف قدم اٹھا رہی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ باقی اپوزیشن جماعتوں کا کیا رد عمل آتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات کی ہے کہ جو اگلے الیکشنز ہوں گے 2023 کے اندر، وہ بائیو میٹرک سسٹم کی تصدیق کروانے کی تجویز دی گئی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ 3 مہینے کے بعد جو گلگت بلتستان کے الیکشنز ہوں گے ان میں یہ سسٹم انٹروڈیوس کیا جا سکتا ہے. اسی طرح ECP کے لیے بھی یہ شرائط سامنے آئی ہیں، یا جو انہوں نے پرپوز کی ہیں کہ عام انتخابات سے 4 ماہ پہلے ہی پولنگ سکیم کو فائنل کر دیا جائے، اور انتخابی امیدوار کو کسی بھی انتخابی جو عملہ ہے اس کے رکن کی تعیناتی کو چیلنج کرنے کا اختیار دیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ اوورسیز پاکستانیوں کی بھی ووٹنگ پہ بات کی ہے، اور اگر کوئی غیر قانونی سرگرمی میں ملوث پایا جائے گا تو پریسائڈنگ آفیسر جو ہوگا تو 3 سال کے لیے اس کے لیے سزا بھی قید سجیسٹ کی ہے. ان سارے پروپوزلز کے اوپر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں بیرسٹر سید علی ظفر صاحب. یہ سینئر ماہر قانون دان ہیں اور رہنما تحریک انصاف. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں احمد بلال محبوب صاحب، یہ سربراہ ہیں پل ڈیٹ کے. ویلکم ٹو دی شو جینٹلمن. علی ظفر صاحب، آپ سے شروع کروں گی. کیا if you were privy to it sir کہ کس طرح جماعت سوچ رہی تھی یا حکومت سوچ رہی تھی، خاص طور پہ جو سینٹ الیکشنز پہ انہوں نے تبدیلی کی سجیسشنز سامنے رکھی ہیں سر؟ یہ عارفہ، جو پارلیمنٹری جمہوریت میں جو ایک بڑا امپورٹنٹ اور اہم ستون ہے وہ سینٹ ہے، کیونکہ سینٹ میں ہر پروونس کی اپنی اپنی برابر ریپرزنٹیشن ہوتی ہے. تو اس لیے اس کے الیکشن کے جب بھی ہوتے تھے، آپ ماضی میں دیکھیں تو اس پہ بڑی ڈیبیٹ ہوتی رہی ہے کہ اس میں الیکشن لاز میں، آئین میں ترامیم کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اس کو اور مضبوط بنایا جائے. اسی طرح ہم نے دیکھا کہ ہمارے انتخابات ہوتے رہے ہیں پاکستان میں، اور ہر انتخاب کے بعد اور اس سے پہلے ایک ڈیبیٹ چلتی رہی ہے پارلیمنٹس میں، اور ہر پولیٹیکل پارٹی سجیشنز دیتی رہی ہے کہ مزید الیکشن ریفارم کیا جائے. سب سے اہم ریفارم ہوئی تھی اس الیکشن سے پہلے، اور بہت ساری ترامیم ہوئیں اور بڑا مضبوط بنایا گیا. تقریباً اگر میرا جو اندازہ ہے، کیونکہ میں نے اس پہ کافی ریسرچ کی، میرے اندازے میں یہ سب سے مضبوط قانون دنیا بھر میں اگر دیکھیں آپ تو سب سے مضبوط قانون بنایا تھا ہمارے پارلیمنٹ نے. لیکن اس کے باوجود مزید اس میں گنجائش تھی امپروومنٹ کی. تو یہ اس چیزوں کو دیکھتے ہوئے یہ پارلیمنٹری کمیٹی جو بنائی گئی حکومت کی، اور اس میں بڑے اہم وزیر اس کے 2 سربراہ جنہوں نے کل کانفرنس میں یہ باتیں بھی بتائیں، انہوں نے سجیسٹ کیا ہے کہ تقریباً 39 امینڈمنٹس ہیں جو کہ ضرورت ہے، جس پہ آپ نے ذکر بھی کیا. ایک بہت اہم
آپ نے جو بات بتائی وہ یہ ہے کہ سینٹ کی جو الیکشنز ہیں وہ آج تک ہوتے رہے ہیں سیکرٹ بیلٹ سے، اور جب وہ سیکرٹ بیلٹ سے ہوتے رہے ہیں تو ہم نے دیکھا کافی پرابلمز ہوئے. ابھی ریسنٹلی جو چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں ہم نے دیکھا، اور باقی انسٹنسز آئے جہاں لوگوں نے بڑا کمپلین کیا کہ سیکرٹ بیلٹنگ نہیں ہونی چاہیے، اوپن بیلٹنگ ہونی چاہیے. تو ان ساری کمپلینٹس کو دیکھتے ہوئے اور پارلیمنٹ کی ڈبیٹس کو دیکھتے ہوئے اور ہر پولیٹیکل پارٹی کا جو موقف تھا اس کو دیکھتے ہوئے فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ سجیسٹ کیا جائے گا پارلیمنٹ کو کہ وہ اب الیکشن سینٹ کے اسی طرح کیے جائیں جس طرح کے چیف منسٹر کے ہوتے ہیں، جہاں کہ آپ اوپن بیلٹ کریں. اس کا کیا فارم ہوگا، شو آف ہینڈز ہوگا یا کوئی اور طریقہ کار ہوگا، وہ ڈبیٹ کیا جا سکتا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ بہت اہم سجیشن ہے. اسی طرح آپ دیکھیں بالکل کہ صحیح. جی سر، اگر اس پہ ہم ذرا احمد بلال صاحب کا کامنٹ لے لیں. احمد بلال صاحب، جیسے علی ظفر صاحب کہہ رہے ہیں کہ سینٹ الیکشنز جو ہیں ان کے اوپر ہر دفعہ اتنی کنٹروورسی ہوتی ہے، تنقید ہوتی ہے، مسائل ہوتے ہیں کہ بہت عرصے سے یہ بات ہو رہی ہے کہ اس میں تبدیلی کی جائے. پر سر اس کے ساتھ ساتھ جو ایک کاؤنٹر آرگیومنٹ آتا ہے وہ ہمیشہ یہ آتا ہے کہ اگر اوپن بیلٹ کر دیں، پارٹی لسٹ کر دیں، تو پھر سارا پاور، جیسے کہ پہلے بھی ایک دو دفعے تنقید ہوئی ہے کہ سارا پاور جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹی کے پاس، جماعت کے پاس چلا جائے گا، سینیٹرز کے پاس، معاف کریے گا، یا جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کے پاس ووٹنگ اکارڈنگ ٹو دیئر کانشس کی کوئی خاص گنجائش رہے گی نہیں. آپ کے خیال میں سر یہاں اہم چیز کیا ہے؟ دیکھیے، یہ میرا بھی یہی کنسرن ہے، اور ہماری اگر سیاسی جماعتوں کے اندر داخلی طور پہ جمہوریت ہو تو پھر شاید سیاسی جماعتوں کے پاس یہ اختیار چلا بھی جائے تو کوئی اتنی زیادہ اعتراض کی بات نہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اکثر بیشتر سیاسی جماعتوں کے اوپر وہاں جمہوریت نہیں ہے، وہاں کوئی انسٹیٹیوشنز نہیں ہیں جہاں کلیکٹو ڈیسیژن میکنگ ہوتی ہو، بلکہ جو پارٹی کا سربراہ ہے عموماً اس کا جو لفظ ہے، اس کا جو ایک ایک لفظ ہے وہ قانون کی حیثیت رکھتا ہے، وہ حکم کی حیثیت رکھتا ہے، وہی فیصلہ کرتا ہے. اور یہ ہم نے دیکھا ہے کہ یہ جو نشستیں ہیں خواتین کی یا مائنورٹیز کی، اس کا جب فیصلہ ہوتا ہے تو وہ کس طرح سے ہوتا ہے. وہ رشتہ داروں کو، اپنے عزیزوں کو، اپنے دوستوں کو، لائلسٹ کو اپنی مرضی سے بغیر کسی ایک پارلیمنٹری بورڈ کے اندر ایک پروسیس سے گزارے ہوئے یہ فیصلہ ہوتا ہے. تو اب یہ جو اختیار اگر آپ یہ پارٹیوں کو دے دیں گے اور یہ انڈیویجول پارلیمنٹیرینز کو نہیں ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پارٹیوں کے اندر جو داخلی جمہوریت چھوٹی موٹی جو باقی بچ گئی ہے وہ بھی اس کا بھی گلا گھونٹ دیا جائے گا، اور یہ پورا کا پورا اختیار جو ہے یہ اس کے پاس آ جائے گا، پارٹی کے سربراہ کے پاس. یہی آرگومنٹ ہے جو ہم پروپورشنل ریپرزنٹیشن کے خلاف دیتے ہیں کہ پروپورشنل ریپرزنٹیشن میں کینڈیڈیٹس کا فیصلہ جو ہے وہ پارٹی کا سربراہ کرے گا اور اس کے حساب سے ہو جائے گا. لیکن اگر بالفرض یہ مسئلہ اگر یہ ہے کہ آپ نے انڈیویجول پارلیمنٹیرینز کو ٹرسٹ نہیں کرنا، اب ضروری تو نہیں ہے کہ وہ پارلیمنٹیرینز اگر پارٹی کو ووٹ نہ دیں، کسی اور کو ووٹ دے دیں تو لازمی اس کا مطلب کرپشن نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے یہ اس کی پرسنل چوائس ہو، اور شاید یہ فریمرز آف دی کانسٹیٹیوشن کے ذہن میں یہی بات تھی کہ یہ اوپن ان کے کانسنس پہ چھوڑا جائے. لیکن اگر آپ نے یہ نہیں کرنا تو پھر میرے خیال میں اس ووٹنگ کی تردد کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پھر وہ جو لسٹ سسٹم ہے جس طرح سے خواتین منتخب ہوتی ہیں ان پروپورشن ٹو یور جنرل سیٹس، ان پروپورشن ٹو جنرل سیٹس آپ مائنورٹیز کے ممبرز منتخب کر لیتے ہیں، اسی طرح سے آپ ان پروپورشن ٹو دیٹ آپ ممبرز منتخب کر لیں سینٹ کے. پھر تو اس کے الیکشن میں جھنجھٹ میں پڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اس میں کسی حد تک پارلیمنٹیرینز کے پاس یہ چوائس رہنی چاہیے. اس سے پارلیمنٹ کے اندر یہ جو سیاسی پارٹیوں کے اندر ڈیموکریسی کو ذرا ہیلپ ملتی ہے. لیکن اگر یہ نہیں کر رہا، لیکن جو کچھ بھی کر رہا ہے، اہم ترین بات یہ ہے کہ اس کو کھلے طور پہ پارلیمنٹ کے اندر بالکل کیا جائے، اس کو جھٹکا نہ کیا جائے. علی ظفر صاحب, ویری کوئکلی your comment on, if you want to give any comment on what Ahmed Bilal صاحب has said, then we'll move on to the other points. دیکھیں بلال صاحب کا یہ پوائنٹ میں آگے بڑھاتے ہوئے یہ بات کرتا چلوں کہ یہ ڈیبیٹ ہوگی، اس کو اسٹریم رول نہیں کر سکتا، یہ نہیں ہو سکتا کیونکہ پی ٹی آئی حکومت کی میجورٹی نہیں ہے پارلیمنٹ میں، اس لیے
ضروری یہ ہے کہ جب کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ہوگی تو وہ چونکہ اس کے لیے 2/3 میجورٹی چاہیے، تو وہ میجورٹی نہیں ہے پی ٹی آئی کے پاس، اس لیے باقی پارٹیز کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا اور یقینی طور پہ اس پہ ڈبیٹ ہوگی. اور جو موقف پیش کیا بلال صاحب نے وہ بھی مجھے یقین ہے کہ اس کے اوپر بھی بات چیت ہوگی کہ کیا یہ پارلیمنٹیرینز کے پاس رہنا چاہیے اختیار کہ وہ سیکرٹ بیلٹ کریں یا کیا یہ اوپنلی بات کریں، اوپنلی ووٹ کریں. مسئلہ یہ ہوتا رہا ہے کہ کرپشن، ایم یہ ہے کہ کرپشن نہ ہو، کرپشن ختم کی جائے ووٹنگ میں. جو ہم نے دیکھا تھا کہ لوگ ووٹ خرید لیتے ہیں اور اس چیز کو یا اس امپریشن کو یا اس سسپیشن کو ختم کرنے کے لیے یہ ترمیم کی گئی ہے یا سجیسٹ کی گئی ہے. اور اس پہ اگر آپ پارلیمنٹری ڈبیٹ دیکھیں تو یہ ہر پارلیمنٹری پارٹی جو ہے وہ پارلیمنٹ میں یہی کہتی رہی ہے کہ یہ اوپن اس کے اوپر ہونی چاہیے بیلٹنگ. لیکن بہرحال ایک موقف یہ بھی ہے جو بلال صاحب نے کہا کہ نہیں، سیکرٹ ہی ہونا چاہیے تاکہ وہ پارلیمنٹیرینز جو ہیں، جو پروونشل اسمبلی کے ایم پی ایز ہیں اسپیشلی، وہ اپنی ایک کانشنس کے مطابق فیصلہ کر سکیں کہ کس کو ووٹ کرنا ہے یا نہیں. صحیح. اب علی ظفر صاحب، اس وقت آپ کوئی اور ایک بہت اہم پوائنٹ بتانا چاہ رہے تھے جب میں نے آپ کو ٹوکا تھا. اپالوجیز فار دیٹ. وڈ یو لائک ٹو ایڈ دیٹ ناؤ؟ جی، میں وہ آپ جو بتانا چاہ رہا تھا، چونکہ 39 ترمیم ہیں، ان میں سے کچھ ایک تو ہم نے ڈسکس کر لی. ایک اور بڑی اہم آبجیکشن جو پارلیمنٹ میں بار بار آتی رہی ہے وہ یہ ہے کہ جی پولنگ اسٹیشنز پہ جو ہوتے ہیں آفیسرز، ان کے اوپر آبجیکشن نہیں کی جا سکتی. اور وہ ایک طرح سے ان کے ایلیگیشن ہوتی ہے لوگوں کی جو ہارتا ہے اپنے الیکشن میں کہ جی پولنگ اسٹیشن پہ بڑی دھاندلی ہوئی. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے ایک مزید سجیشن دی گئی ہے کہ کوئی بھی پارٹی، کوئی بھی کینڈیڈیٹ کسی بھی ایجنٹ کے اوپر آبجیکٹ کر سکتا ہے، اور اگر وہ آبجیکشن کرے گا اور وہ آبجیکشن اگر ویلڈ ہوگی تو اس کو پھر ہٹا دیا جائے گا. اور پولنگ افسر جو ہیں وہ بھی کسی اور تحصیل یا ڈسٹرکٹ سے لے کے آئیں گے تاکہ وہ ایک ایلیمنٹ بھی نہ ہو کہ کوئی فیوریٹزم ہو سکتا ہے. اسی طرح جو اگر کوئی پولنگ ایجنٹ اگر کوئی کرتا ہے ایسی چیز جو غیر قانونی ہو تو پھر اس کے خلاف کارروائی بھی کی جا سکتی ہے اور اس کو سزا بھی دی جا سکتی ہے. یہ سجیشنز پارلیمنٹ میں اگر آپ کوئی بھی ڈبیٹ کھول لیں تو آپ دیکھیں گے کہ پی ایم ایل این کی طرف سے بھی، پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی اور باقی مزید جو جماعتیں ہیں ان کی طرف سے بھی یہ اس قسم کی سجیشنز آتی رہی ہیں. تو یہ بالکل صحیح. بلکہ ماضی کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے بھی سر یہی بات کی تھی. ناظرین، یہاں چھوٹا سا بریک ہو، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اپنے مہمانوں کے ساتھ گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں سید علی ظفر صاحب سے اور احمد بلال محبوب صاحب سے، اور ہم بات کر رہے ہیں الیکٹورل ریفارم کی. اب احمد بلال صاحب، علی ظفر صاحب نے جو پوائنٹس اٹھائے ہیں یہ بہت اہم ہے، کیونکہ جیسے انہوں نے کہا کہ ہر دفعے جب الیکشن میں مسئلہ پڑتا ہے یا کسی جماعت کی طرف سے الزام لگایا جاتا ہے تو the most important thing is the polling station اور polling agents کے ساتھ کیا رات کو کیا گیا، ان کو باہر نکال دیا گیا. ڈو یو تھنک یہ قانون کے اندر یہ چینج لانے سے فرق پڑ سکتا ہے؟ میں نے یہ جو 39 الیکٹورل ریفارمز کی خبر پڑھی ہے تو یہ اس میں زیادہ تر تجاویز وہ ہیں جو بہت اچھی، جن کی ضرورت ہے، اور جو یہ علی ظفر صاحب نے جو باتیں کی ہیں یہ بھی بہت ضروری ہیں. تقریباً ہر سیاسی جماعت نے ہر الیکشن میں ان چیزوں کے بارے میں شکایت کی ہے. لیکن اس میں جب آپ یہ کرنے لگے ہیں تو کچھ اور چیزوں کو بھی میرے خیال میں اس میں شامل کر لینا چاہیے. مثلاً یہ کہ الیکشن میں جو پیسے کا استعمال ہے جسے پولیٹیکل فائنانس کہتے ہیں، اس کے بارے میں بھی میرے خیال میں کوئی مزید ریفارمز کی ضرورت ہے کہ پولیٹیکل پارٹیاں پیسے جو خرچ کرتی ہیں اس کی بھی کوئی لمٹ ہونی چاہیے، کیونکہ اب زیادہ تر اسپینڈنگ پولیٹیکل پارٹیز کرتی ہیں، انڈیویجول کینڈیڈیٹس ذرا نسبتاً کم کرتے ہیں. اور انڈیویجول کینڈیڈیٹس کی جو اسپینڈنگ ہے اس کو مانیٹر کرنے کا نظام بھی ذرا بہتر کرنے کی ضرورت ہے. تو میرے خیال میں بڑی خوشائند بات ہے کہ یہ پی ٹی آئی یہ سوچ رہی ہے کہ اس قسم کی ریفارمز کرنی چاہیے. اور بایو میٹرک جو آئیڈینٹیفیکیشن ہے یہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی میں تو کراچی میں خاص طور پہ یہ بڑی شکایت رہی ہے کہ وہاں پہ ووٹرز کی بجائے
दूसरे लोग आके वोट स्टफ कर देते हैं बैलेट बॉक्स में, तो ये बहुत जरूरी होगा। और ओवरसीज पाकिस्तानी के वोटिंग का मामला भी बहुत जरूरी है। तो ये सारी तजावीज बहुत जरूरी है और बहुत अच्छा है कि इस मौके पे इसके ऊपर डिस्कशन शुरू हो जाए। इलेक्शन के करीब जाके फिर ये मुश्किल हो जाता है, वहां पे फिर पार्टीजान किस्म की चीजें सामने आने लगती हैं। बिल्कुल सही। अली जफर साहब, ये अहमद साहब ने बड़ी अहम बात की है कि बाकी इलेक्टोरल रिफॉर्म्स तो एक तरफ, बट जब तक जो फाइनेंसिंग है इलेक्शंस की, जो पैसा है, उधर भी कवानीन जो मौजूद हैं वो तो बिल्कुल फॉलो ही नहीं होते। अब आई थिंक ये अब हम सब जानते हैं कि जितनी लिमिटेशंस हैं खर्चे के ऊपर, उसमें वो कहीं भी फॉलो नहीं होता, बहुत ज्यादा खर्चा होता है। नोबडी कीप्स अ चेक ऑन इट। हमारी तो लगता है सारी एनर्जी जो है वो सिर्फ इस पे जाती है कि एसेट फॉर्म डिक्लेरेशन, वो एसेट डिक्लेरेशन फॉर्म पे क्या लिखा हुआ है और क्या नहीं लिखा हुआ। जी बिल्कुल, ये एक बहुत अहम मौजू है और इस पे क्या कानून साजी की जाए और उसको किस तरह इम्प्लीमेंट किया जाए, उसमें बहुत सारी इश्यूज और बहुत सारी मसाइल हैं। लेकिन उस पर डिबेट बिल्कुल होनी चाहिए। आप देखें कि एक बड़ा फिगर तो कानून तो कहता है कि आप इतना खर्चा नहीं कर सकते, लेकिन उसमें इतने लूप होल्स हैं, इतनी उसमें गुंजाइश है और उसकी इतनी क्लियर कट वायलेशन होती रहती है कि आप अगर उस वायलेशन को देखें और उसकी तहकीकात करें तो शायद बहुत सारे लोग इलेक्शन में डिस्क्वालीफाई भी हो जाए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, वो अभी हमारे पास वो गुंजाइश नहीं है कि हम इसको इम्प्लीमेंट कर सकें। होना ये चाहिए आइडियली कि आपका जो खर्चा इलेक्शन कमीशन या लॉ कानून में लिखा है उससे ज़्यादा कोई खर्चा ना करे, ताकि जो गरीब से गरीब शख्स है वो भी इलेक्शन में हिस्सा ले सके। होता यह है कि इस वक्त सिर्फ वो इलेक्शन में हिस्सा ले सकता है जिसके पास इतने एक तरह की इकोनॉमिक उसकी पावर है कि वो खर्च कर सके, और खर्च किए बगैर वो इलेक्शन नहीं जीत सकता। ये जो मसाइल हैं इनकी तरफ बिल्कुल गौर करना चाहिए। और ये अभी फिलहाल जो 39 पॉइंट्स हैं, 39 इश्यूज हैं, उसमें इसके ऊपर मजीद कोई ऐसा पॉइंट नहीं है जो हम डिस्कस कर सकें। लेकिन अगर ये मामला जाता है पार्लियामेंट में और वाकई ही तरमीम की गुंजाइश बन रही है, तो मेरा ख्याल है इसके ऊपर भी डिबेट होनी चाहिए। और बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जो कि डाली अमेंडमेंट में जो कि इसको भी कंट्रोल कर अपनी रिपोर्ट्स हैं। बिल्कुल सही। अहमद बिलाल साहब, लास्ट पॉइंट पे रनिंग आउट ऑफ टाइम सर। बायोमेट्रिक मशीन्स की पाकिस्तान में बहुत अरसे से बात होती है, बट साथ साथ दुनिया भर से कुछ इस तरह की भी बात होती है कि ये शायद इतनी भी एक्यूरेट और सेफ प्रूफ या फेल प्रूफ नहीं है जितना हमने इनको समझा हुआ है। इज दैट करेक्ट? इसमें बहुत से मसाइल हैं जी। इसमें इस वक्त मामला ये है कि इलेक्शन कमीशन ने कुछ ये बायोमेट्रिक की मशीनें मंगवा के उनकी फील्ड टेस्टिंग का काम किया है और उसमें उन्होंने कुछ मसाइल दरियाफ्त किए हैं। और वो मसाइल इस किस्म के हैं कि उनके होते हुए ये मशीनें पूरे कॉन्स्टिट्यूएंसीज में इस्तेमाल नहीं हो सकती। मिसाल के तौर से ये भी है कि वो उसको वेरीफाई करना होता है नादरा के डाटाबेस के साथ। तो नादरा के डाटाबेस के साथ जो लिंकेज है उसके लिए इंटरनेट का और इस किस्म की टेलीफोन लाइंस की सहूलतों का वो बहुत लाजमी है कि वो बहुत तेजी से काम करें। और इस मौके पे इतने जो 80,000 1 लाख के करीब पोलिंग स्टेशन से जब ये वेरिफिकेशन का काम इकट्ठे चल रहा होगा तो ओवरलोड हो जाता है। तो टेक्नोलॉजिकली अभी वो कैपेसिटी नहीं है, लेकिन ये इलेक्शन कमीशन ये काम कर रहा है, तो अगर वो उसके मुताबिक अपनी चीजें इम्प्रूव करे तो ये चीजें मुमकिन हो सकती हैं। लेकिन इसके लिए मुसलसल इसको हिट एंड ट्रायल के जरिए किसी नतीजे पर पहुंचना पड़ेगा। यही मामला जो है ये दूसरे मामलात के बारे में भी, ये ओवरसीज पाकिस्तानी के वोटिंग के बारे में भी कानून में यही लिखा हुआ है कि फील्ड टेस्टिंग की जाए और फिर पार्लियामेंट को बताया जाए तो पार्लियामेंट उसके मुताबिक फिर कानून को आखिरी शक्ल देगी। लेकिन ये हुआ नहीं। आपने देखा है रिजल्ट ट्रांसमिशन सिस्टम बहुत फेल हुआ, RTS इसकी वजह से बड़ा हंगामा हुआ। तो जब हमारी टेक्नोलॉजिकल कैपेसिटी पूरी ना हो तो ऐसी चीजें खराबी का बायस बनती। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।